अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, वेलकम टू फरवा खालिद नावल्स। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से होंगे। जल्द ही इस चैनल पे भी नया नावल स्टार्ट हो जाएगा। उससे पहले आज मैं लेकर आई हूँ राह इश्क। मेरी ई बुक है ये। उसका एक स्नेक पीक है। राह इश्क इस कलम फरवा खालिद, लड़की को मेरे हवाले कर दो। सर तरील लहजे में उसने अपनी बात कही थी। उसके चेहरे पर चट्टानों जैसी सख्ती थी, आंखों में जैसे खून उतरा हुआ था। तबरेज़ उसे वहाँ देख बुरी तरह से घबरा चुका था। उसे बिल्कुल भी अंदाज़ा नहीं था कि सरदार नेब्रास इस तरह इस इलाके में पहुँच जाएगा, सिर्फ़ इस लड़की को बचाने के लिए। सरदार साईं, ये मेरी मंग बन चुकी है, मेरे नाम लग चुकी है, मुझे निकाह करने का पूरा हक़ है इससे। तबरेज़ चाहने के बावजूद भी उस शख्स के आगे गुस्ताखी करने की हिम्मत नहीं कर पाया था। वो अच्छे से जानता था कि ये कितना सरफिरा इंसान था, जो उस पर गोली चलाने में एक सेकंड की भी देर ना करता। ज़रका ज़रका अपनी जगह बुत बनी यकटक उसे देख रही थी, जो उसे साफ नज़रअंदाज किए हुए था। उसने एक बार भी निगाहों का रुख उसकी जानिब नहीं किया था, जैसे अगर उस जानिब देखा तो पत्थर का पुतला बन जाने का खदशा हो, या फिर मोम की तरह पिघल जाने का खौफ। हान, लड़की को लेकर आओ। उसने अपने दाएं जानिब खड़े अपने खास आदमी को इशारा किया था, जिस पर वो फ़ौरन आगे बढ़ता, तबरेज़ शनवारी को पीछे धकेलता अमरीन को उसकी गाड़ी से निकालने लगा था। नहीं, ये लड़की मेरे नाम लग चुकी है, मैं इसे नहीं जाने दे सकता। तबरेज़ खान के रास्ते में आया था। तुम भूल रहे हो तबरेज़ शनवारी, यहाँ इस वक्त कोई और लड़की भी मौजूद है। अगर उसे इसी तरह ज़बरदस्ती से ले गया तो क्या जवाब दोगे अपने मीर ख़ानदान को? गाड़ी से टेक लगाता वो बड़े ही शहाना अंदाज में बोलता। तबरेज़ के साथ साथ जरका को भी सुनकर गया था। तबरेज़ ने घबरा कर जरका की जानिब देखा था। उसकी रंगत जर्द हुई थी। अगर जरका को वो ले जाता तो मीर खानदान वालों ने उसके करीबी होने के बावजूद इसकी चमड़ी उधेड़ देनी थी। उसने हैरत भरी निगाहों से सरदार नबराज दुरानी की जानिब देखा था। उस लम्हे जितनी भारी नफरी के साथ वहाँ आया था, आराम से उसे मारकर अमरीन को उससे छुड़वा कर ले जा सकता था। मगर उसने ऐसा करने के बजाय जो धमकी दी थी, वो ज़रगा को जलाकर हकस्तर कर गई थी। तुम्हारी हिम्मत भी कैसी हुई मेरे बारे में ऐसे बकवास करने की? वो अपनी जगह से आगे बढ़ती, उसके मुकाबले आते गुस्से से धाड़ती। ये भूल चुकी थी कि सामने कोई आम इंसान नहीं, बल्कि सरदार निब्रास दुरानी खड़ा था, जो खुद से गुस्ताखी करने वालों को बख्शता नहीं था। तबरेज़ उसके अदा किए जाने वाले अल्फाज पर दहल गया था। ये लड़की अपने साथ साथ उसे भी मरवाने के इरादों में थी। जरका के करीब आने पर भी निब्रास ने निगाहें उठाकर उसकी जानिब नहीं देखा था। उसकी कनपटी की राहें बाहर की जानिब उभर आई थीं, जैसे वह खुद पर ज़ब्त करते उसकी जानिब ना देखने की कोशिश कर रहा हो। जबकि उसके इर्द गिर्द खड़े लोगों को जरका मखदूम मीर की भी कि ये गुस्ताखी पसंद नहीं आई थी। उसके इशारे पर हान अमरीन को तबरेज़ के कब्ज़े से आज़ाद करवाता पिछली गाड़ी में बिठा चुका था। मैं तुमसे बात कर रही हूँ। अपने इस तरह इग्नोर किए जाने पर ज़रका मज़ीद मुश्तिल हुई थी, लेकिन इब्राज तुरानी के कानों पर अब भी जूं तक नहीं रेंगी थी। वो ऐसे ज़ाहिर कर रहा था जैसे ज़रका वहाँ मौजूद ही ना हो। उसके चेहरे के तासरात आहिस्ता आहिस्ता मज़ीद सख्त हो रहे थे। मुठियाँ सख्ती से भींच रखी थीं। जिसका रीज़न इस लड़की की गुस्ताखी थी या उसकी वहाँ यहाँ मौजूदगी, इस लम्हे कोई कुछ भी समझ नहीं पाया था। जा सकते हो तुम यहाँ से। निब्रास ने तबरेज़ को अपने आदमियों के साथ वहाँ से जाने का इशारा किया था। बीवी चलें। उसने निब्रास के सामने जमी खड़ी जरका को पुकारा था, जो आज इतने सालों बाद उसे सामने देख अपने गुस्से और नफरत को अंदर नहीं रख पाई थी। तबरेज़ उसे इस तरह छोड़कर नहीं जाना चाहता था। जब उसी लम्हे निब्रास से गन से निकलने वाली गोली तबरेज़ के बाजू में पेवस्त हुई थी, तबरेज़ उसके पास खड़ी लड़की को उससे दूर ले जाना चाहता था, जो बात उसे बिल्कुल भी पसंद नहीं आई थी। ज़रका दहल कर पीछे हुई थी, मगर इससे पहले कि वो खूफज़दा होती, लड़खड़ा जाती, उसकी जानिब ना देखकर भी उसके ध्यान के सारे पहरे उसके गिर्द बिठाए निब्रास दुरानी ने अपना मजबूत बाजू फैलाकर उसे अपने हिसार में लेते गिरने से बचा लिया था। ज़रका को लगा था जैसे वो अंगारों की लपेट में आ गई हो। अगर मज़ीद एक सेकंड भी आँख रोके तो वापस अपने कदमों पर नहीं जा पाओगे। उसकी आंखों से शोले निकलते देख तबरेज़ अपने ज़ख्मी बाजू को लिए वहाँ से निकल गया था। ज़रका ने भी तेज़ी से उसका बाजू झटका था, मगर उसके दूर जाने से पहले ही निब्रास निब्रास के गार्ड्स की फ़ौज ने उसे घेर लिया था। वो अब भी सुकून से अपनी गाड़ी के साथ टेक लगाए खड़ा सीने पर बाजू बांधे हुए था। एक एक करते वहाँ से सारी गाड़ियाँ जाने लगी थीं। ज़रका के ड्राइवर और गार्ड्स को भी वहाँ से भेज दिया गया था।
نبراس کی ایک گاڑی چھوڑ کر باقی سب بھی جا چکی تھی۔ اس وقت اس دور دور تک پھیلے صحرا میں وہ دونوں تنہا کھڑے تھے۔ زرکا جو کچھ دیر پہلے اتنے سارے لوگوں کے بیچ اس پر دھاڑ رہی تھی، اس لمحے شدید خوف نے اسے اپنے لپیٹ میں لیا تھا۔ وہ ہکا بکا سی کھڑی تمام گاڑیوں کا نگاہوں سے اوجھل ہوتا دیکھتی رہی تھی۔ آپ کچھ کہہ رہی تھی مجھ سے؟ نبراس اس طرح سینے پر بازو باندھ کر گاڑی سے ٹیک لگائے کھڑا جیب سے سگریٹ نکالتا اپنے لبوں میں رکھتا اسے سلگھا گیا تھا۔ کچھ لمحے پہلے وہ اس کی جانب دیکھ بھی نہیں رہا تھا، اور اب اس کی مقناطیسی نگاہیں زرکا کے نازک سراپے سے الجھتی اس کے اندر ہلچل سی پیدا کر گئی تھی۔ کچھ دیر پہلے وہ جس طرح اسے اگنور کر رہا تھا، اب اتنی ہی فرصت سے اسے سر سے پیر تک گھورتا۔ زرکو کو آگ لگا گیا تھا۔ وہ مٹھیاں بھینچے اس کے سامنے کھڑی بہت مشکل سے خود پر قابو کر پانے کی کوشش کر رہی تھی۔ وہ جن نگاہوں سے اسے گھور رہا تھا، زرکا کا دل گھبراہٹ کے عالم میں دھڑک اٹھا تھا۔ پورے وجود میں سرد لہر سرایت کر گئی تھی۔ ہاتھوں کی لرزش اور لبوں کی کپکپاہٹ چھپائے نہیں چھپ رہی تھی۔ مجھے جانا ہے یہاں سے، وہ نگاہیں جھکائے کانپتے لہجے میں بولی تھی۔ کچھ دیر پہلے کی تیز تراری غائب ہو چکی تھی۔ وہ اچھے سے جانتی تھی کہ اس شخص کو ایسی گستاخیاں بالکل بھی پسند نہیں تھیں، وہ جو اتنے سارے لوگوں کے سامنے کر چکی تھی۔ مجھے بھی یہاں کھڑے رہ کر کچھ زیادہ مزہ نہیں آ رہا محترمہ، میں بھی آپ کے ساتھ کہیں اور جانا چاہتا ہوں۔ مجھے لگا تھا میر خاندان کو صرف دوسروں کی بہن بیٹیوں کی عزت کی پرواہ نہیں، مگر وہ تو اپنی بہن بیٹی کے معاملے میں بھی کافی بےغیرت ثابت ہوئے ہیں، اور سب سے بڑا بےغیرت ہے مکتوم میر اعظم۔ اس کی بات پر زرکا نے جھٹکے سے سر اٹھا کر اس کی جانب دیکھا تھا۔ وہ اتنی بڑی بات اتنے آرام سے کیسے کر سکتا تھا؟ اس لمحے زرکا کی آنکھوں میں خون اتر آیا تھا۔ تمہاری ہمت بھی کیسی ہوئی میرے خاندان اور میرے بابا کے بارے میں اتنی گھٹیا بات کرنے کی؟ وہ ایک دم سے بپری شیرنی بنی آگے بڑھی تھی، اور اس کا گریبان اپنی مٹھیوں میں جکڑتے غصے سے دھاڑی تھی۔ اس کی سرکت پر نبراس نے اپنی مقناطیسی سرد نگاہوں سے اس کی گستاخی کرتے دودیا ہاتھوں کو گھورا تھا، اور اگلے ہی لمحے اس کے دوپٹے کے اوپر سے اس کے بالوں کی گدی کو اپنی گرفت میں جکڑتا اس کے چہرے پر جھک گیا تھا۔ آپ کی ہمت کیسی ہوئی میرے علاقے کے معصوم لوگوں کو بیچ جا کر انہیں میرے خلاف ورگلانے کی؟ وہ ایک دم سے اس کے اتنے قریب آ گیا تھا کہ زرکا کو اپنی سانسیں رکتی محسوس ہوئی تھیں۔ اس کی گرم سانسیں زرکا کا چہرہ جھلسانے لگی تھیں۔ زرکا کو اپنی سانسوں میں اس کی سانسوں کی مہک اترتی محسوس ہوئی تھی۔ اسی گریبان پر رکھے زرکا کے دونوں ہاتھ اس کی مضبوط ہتھیلیوں تلے دبے ہوئے تھے۔ دور ہونے کی کوشش کرتی ناکام ہو رہی تھی۔ اس کا چہرہ خطرناک حد تک لال ہو چکا تھا۔ تم میری سوچ سے زیادہ گھٹیا انسان نکلے ہو۔ زرکا اسے غصہ دلانا چاہتی تھی تاکہ وہ اس سے دور ہو جائے، مگر وہ اتنا ہی اس کے قریب ہو رہا تھا۔ زرکا اچھے سے سمجھ رہی تھی کہ وہ اس کے گریبان پر ہاتھ ڈالنے کا بدلہ لے رہا تھا اس سے۔ ویسا ہی تھا، اپنا بدلہ سود سمیت اتارتا تھا۔ آپ مزید گستاخی کر رہے ہیں، اس کا انجام بہت خطرناک ہو سکتا ہے۔ اس کے نرم گال کے ساتھ اپنی بیئرڈ رگڑتا وہ اسے لال کر گیا تھا۔ زرکا اس کی اس گستاخی پر کسمسا کر رہ گئی تھی۔ اس کی آنکھیں بند کر کے سسکاری بھرنے پر نبراس نے وہ دلچسپی بھرے انداز میں یہ حسین نظارہ دیکھا تھا۔ آج اتنے وقت بعد یہ چڑیا اس کی قید میں آئی تھی، اتنی آسانی سے کیسے جانے دیتا؟ غصے کے ساتھ ساتھ ایک سرور تھا جو اسے اپنے اثار میں جکڑنے لگا تھا۔ ابھی تو اسے موقع ملا تھا میر خاندان کو تڑپانے کا۔ لیو بھی، وہ چلائی تھی۔ اسے اپنے گال جلتے محسوس ہو رہے تھے۔ یہ فریاد سنتے سردار نبراس تورانی کے کانوں کو جیسے قرار ملا تھا۔ اس کے دماغ پر ایک خماری سے چھانے لگی تھی۔ پچھلے 2 سالوں سے یہی چیخیں سننے کے لیے تو وہ صبر کر کے بیٹھا تھا۔ اس لڑکی کو اندازہ بھی نہیں تھا کہ واپس آ کر اس نے کتنی بڑی غلطی کر دی تھی۔ ابھی نہیں، آپ نے بنا میری اجازت کے میرے علاقے میں قدم رکھا ہے، اس کا بھگتان تو بھگتنا ہوگا آپ کو۔ اس کے لال انگارہ ہوتے چہرے کو گہری نگاہوں سے دیکھتا وہ اپنی پاکٹ سے گلاب کی آدھ کھلی کلی نکالتا اس کے ناک کے قریب لے گیا تھا۔ وہ ابھی بھی زرکا کے بالوں کو اپنی مٹھی میں جکڑے ہوئے تھا، مگر زرکا کو ایک بار بھی تکلیف نہیں ہوئی تھی۔ اس کی گرفت میں مضبوطی تھی مگر بے رحمی نہیں تھی۔ یہ ای بک ناول بائے کرنے کے لیے فروا خالد کے فیس بک پیج فروا خالد ناولز پہ کانٹیکٹ کریں۔ فیس بک پہ جا کے سرچ میں فروا خالد ناولز پیج جو ہے وہ میں لکھیں، آپ کو آپ کے سامنے فروا خالد ناول اوپن ہو جائے گا۔ اس کے میسج والے ٹیب پہ جا کر پریس کریں تو وہاں سے آپ آرڈر کر سکتے ہیں۔ اس ای بک کی پرائس جو ہے وہ 500 ہے، تو جلدی جلدی اپنا آرڈر بک کروائیں اور اس شاندار ای بک سے لطف اندوز ہوں۔ جزاک اللہ۔